बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं। नाज़रीन, अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको जाते जाते बताया था कि मरीम नवाज़ को बाइज़्ज़त तौर पे जो है बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया गया है। ना सिर्फ मरीम नवाज़ बरी हुई हैं बल्कि उसके साथ साथ कैप्टन रिटायर्ड सफदर जो हैं वो भी बरी होते हुए दिखाई दिए हैं। और ये नून लीग के लिए तो एक अच्छी खबर है, चूँकि जो वो चाहते थे वो होता हुआ है। क्या ये जो रिलीफ मिला है या ये जो भी सिलसिला बना है, मैं कोई भी अदालती कार्रवाई पे या किसी चीज़ पे सवाल नहीं उठाती और इसका हक भी मुझे नहीं है, लेकिन ये इस तरह के एवन फील्ड केस जिसमें आपको याद होगा कि लाइब्रेरी फॉन्ट के हवाले से कुछ डॉक्यूमेंट्स फिर गलत डॉक्यूमेंट्स जमा कराए गए, फिर कतरी ख़त भी जमा कराया गया, वो भी लाइब्रेरी फॉन्ट में ही था। ये सारा सिलसिला रहा और इसकी अब मैं हिस्ट्री में क्या ही जाऊँ, आप सब इस चीज़ से वाकिफ़ हैं। लेकिन कमरा अदालत में क्या सिचुएशन थी, नैब प्रोसिक्यूटर नैब का वकील होने के बजाय इस तरह की नुमाइंदगी कर रहा था, इस तरह की खामोशी इख्तियार किए बैठा था जैसे कि ऐसा लग रहा था वो मरीम नवाज़ साहिबा के वकील हैं। अब इसकी हिस्ट्री से जिक्र करेंगे और क्या जैसे आपने पढ़ा होगा थंबनेल भी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इसमें कोई एक ऐसी शख्सियत, कोई ऐसी कह लें कि पर्सनालिटी इसमें इन्वॉल्व है जो कहीं ना कहीं शायद ये रिलेट करता है कि कुछ मैंने अपनी पिछली वीडियो में मैं आपको बताया था कि मुलाकातें हो रही हैं, वो खुफिया मुलाकातों में वो जो तीसरी शख्सियत अपने वफ्द के साथ जो मुलाकातें कर रहा है शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ के साथ, वो कौन है, इससे भी पर्दा उठाएंगे। लेकिन आपको मेरे साथ जुड़ा रहना पड़ेगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा को इसमें सज़ा कैसे हुई थी। एवन फील्ड रेफरेंस इनके वो फ्लैट्स हैं बेसिकली, जिसको ये पहले ओन नहीं करते थे, फिर इन्होंने ऑन किया। पहले मरीम नवाज़ साहिबा ने कहा जी मेरे तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, फिर पता चलता है जनाब मैडम तो बाहर बेनिफिशरी है वहाँ पर, और इनके जितने तमाम इख्तियारात हैं वो तो मरीम नवाज़ साहिबा के पास हैं। फिर ये डिक्लेयर करती है कुछ वक्त के बाद, फिर हुसैन नवाज़ जी टेलीविज़न पे आते हैं, एक टॉक शो में बैठते हैं और वहाँ बैठ के कहते हैं कि जनाब एवन फील्ड हमारे हैं और उसकी जो बेनिफिशरी है वो है जनाब मरीम नवाज़ साहिबा, और उनके पास जो ये तमाम तर इख्तियारात हैं जिसको वो पहले डिनाई करी थी। फिर हुसैन नवाज़ उसको आके क्लेरिफाई करते हैं। फिर उसके बाद जनाब ये कहा जाता है कि मैं मतलब पहले ये गेम खेलते रहे कि हमारे नहीं है, हमारा जो भी सिलसिला। 6 जुलाई को जी मरीम नवाज़ साहिबा को सज़ा सुनाई गई 2018 को, और एवन फील्ड रेफरेंस के मामले में सुनाई गई। फिर उन्होंने उस मामले पे एक ट्वीट भी की, वो ट्वीट क्या थी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन उससे पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि आज जब हक़ में फ़ैसला आ गया है तो क्या तासुरात थे, वो भी आपको शेयर करेंगे। और उसके साथ साथ मरीम नवाज़ साहिबा और ये कैप्टन रिटायर्ड सफदर की बाइज़्ज़त बरी के हवाले से आज कमरा अदालत का माहौल क्या था। ना प्रोसिक्यूटर खामोश खड़े रहे और जो जजेज़ हैं यानी कि जो जज हैं आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने क्या क्या सवालात किए। तफसीलात के मुताबिक तो जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवर फील्ड रेफरेंस में मरीम नवाज़ और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलों पर समाअत हुई। कैप्टन सफदर की अपीलों पर समाअत हुई। जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने इसकी सरबराही की और इस केस को सुना और इसके बाद इसका फ़ैसला सुनाया, जिसमें मैं आपको वीडियो के आगाज़ में बता चुकी हूँ कि मरीम नवाज़ साहिबा बाइज़्ज़त तौर पर बरी हो चुकी है, यानी NRO 2 बासानी मिल गया है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर नाब उस्मान गनी चीमा तबीयत नासाजी के बायस पेश नहीं हुए, तो उनकी जगह पे मरीम नवाज़ और कैप्टन राय सफदर की लीगी रहनुमाओं के साथ अदालत में पेश हुए। नाब की जानिब से सरदार मुजफ्फर, मरीम नवाज़ की जानिब से अमजद परवेज़ अदालत में मौजूद थे, यानी कि उनकी तबीयत नासाजी की वजह से जी मुजफ्फर साहब, सरदार मुजफ्फर वहाँ पे मौजूद थे। वो नाब की जो प्रोसीडिंग है, नाब के हवाले से जो सबूत देने हैं वो उन्होंने पेश करने थे। लेकिन इस कमरा अदालत में एक चीज़ बहुत क्लियर थी जो कि दिख रही थी, वो ये थी कि अगर जैसे कि पूछा गया कि जी डिप्टी प्रोसिक्यूटर सरदार मुजफ्फर ने कहा गुज़श्ता समात पर उस्मान चीमा ने दलाइल नहीं दिए, आज बीमारी की वजह से नहीं आए, उस्मान गनी चीमा की तबीयत ठीक नहीं है। अमजद परवेज़ ने सरदार मुजफ्फर को इशारा करते हुए कहा सरदार साहब से ज़्यादा कोई अच्छा नहीं कर सकता। ठीक है, यानी कि ये चल रहा था दो वकीलों की जानिब से, अपोजिट पार्टीज़ हैं और एक दूसरे को इस तरह से बातचीत करें। अब जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इस्तफसार किया कि सरदार साहब ये सारा आप पढ़ेंगे, जो जो चीज़ें केस ने लिंक की हैं वो पढ़ें। उस पर सवाल फिर वहीं से शुरू होता है कि चार्ज कैसे साबित हो रहा है। आमदन से ज़्यादा सासों में नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़ का लिंक बता दें, अभी तक इनका कहीं भी लिंक साबित नहीं हो रहा, फिर आप फिर पढ़ें। अब जनाब बात कुछ यूँ है कि देखें मेरे हाथ में ये कलम है, ये कलम मैंने ही ख़रीदा है, मेरा ही है, लेकिन ना प्रोसिक्यूटर ये साबित करे कि ये कलम मेरा ही है, ऑनर मैं ही हूँ,
ٹھیک ہے، میں نے ہی بائی کیا ہے، اپنی رقم سے بائی کیا ہے، خریدا ہے، میں استعمال کر رہی ہوں، لیکن استعمال کرنے کے باوجود جو وکیل ہے وہ ثابت کرے اپوزٹ پارٹی کا کہ بھائی یہ پین میں نے ہی خریدا ہے، میرا ہی ہے. تو یہ ماحول تھا عدالت میں آج، یہ چیزیں چل رہی تھیں عدالت میں آج. اس کے بعد جناب وہ کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے. نائب پروسیکیوٹر نے سردار واجد ضیاء کا بیان عدالت میں پڑھ کر سنایا، جس پر جسٹس محسن اختر کینی نے کہا واجد ضیاء کا کردار تو JIT میں تفتیشی کا تھا. واجد ضیاء نے تو بیان میں ساری اپنی رائے دی ہے، میں نے کبھی کسی تفتیش کا ایسا بیان نہیں دیکھا ہے. اینڈ آف دا سٹوری از کہ اس سارے بیان کے بعد اسلام آباد کورٹ نے مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو بریت کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے دونوں کو باعزت بری کر دیا ہے. احتساب عدالت نے مریم نواز کو 8 سال اور کیپٹن ریٹائر صفدر کو 1 سال کی سزا سنائی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کی فریقین نے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. نیب اپنا کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا، اس وجہ سے آج یہ فیصلہ سامنے آ گیا. ناظرین آپ یہاں سے حساب لگا لیں، ہم صرف پبلک نالج یا کسی کی سنی سنائی باتوں پر فیصلہ نہیں سنا سکتے. یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کہہ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے میں نیب نے کیس ثابت کرنا ہے. الزام لگا دینا ایک الگ چیز ہوتی ہے، لیکن آپ ان پر الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہے ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ جی جو کمپنیز ہیں، اپنی کمپنیز کے تھرو جو ہے یہ ایون فیلڈز کے جو اپارٹمنٹس خریدے گئے، لیکن یہ عدالت میں یہ ایک دکھایا گیا کہ یہ جو یہ نواز شریف شہباز شریف کی فیملی ہے، شریف فیملی کا نہیں، اور یہ شریف فیملی جو ہے اسے رینٹ پہ جو ہے وہ یہاں رہتے ہیں، اور اس طرح کا سلسلہ جو ہے سامنے پیش کیا. اب یہ تو ویڈیو کا ہو گیا ایک حصہ جس میں نے آپ کو بتا دیا کہ نون لیگ کے حق میں ایک چیز یہ آئی کہ ان کو NRO2 کی جو نیب کی اس احتساب عدالت کے جو چینجز انہوں نے کیے تھے پالیسیز میں، یا جو بھی انہوں نے مزید NRO2 جو حاصل کرنا تھا اس میں کرنے میں یہ کامیاب ہو گئے ہیں. اور اس کے بعد اب اس کو اس طرح جوڑا جا رہا ہے، جو بھی عدالت نے فیصلہ کیا وہ عدالت کا فیصلہ ہے، عدالت کے کمرہ عدالت میں جو کچھ ہوا. میں اس حوالے سے ہٹ کر ایک چیز بھی آپ کو اوپر نہیں بتائی. اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز اب یہ ہے کہ کہاں اس کو ایسے کیسے لنک کیا جائے. نواز شہباز شریف کی ملاقات ہوتی ہے لندن میں، جو خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں ملک ریاض کے ساتھ. ان کے نام میں ریاض آتا ہے، اور ایک ہمارے ملک میں ملک ریاض ایک ایسی شخصیت ہے جو کہ بہت بڑی، میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو بتایا، یہ ویڈیو آپ کو کلیریفائی بھی کر دے گی کہ ملک ریاض ایک ایسی شخصیت ہے جن کا بہت زیادہ لنک ہے. اور اس کے بعد اس طرح اس ملاقات کے بعد اطلاعات آنا، پھر یہ فیصلے آنا، پھر اسحاق ڈار کا وطن واپس آ جانا، ان کے کیسز میں ان کو ریلیف مل جانا، یہ ساری چیزیں ایک کہہ لیں کہ نون لیگ کو جو کچھ چاہیے تھا وہ ان کو ملتا جا رہا ہے. اب آنے والے وقت میں پتہ چلے گا کہ یہ جو پہلا فیصلہ اس میٹنگ میں کیا ہے یہ گیا اسحاق ڈار کو واپس لانا. بعد میں مریم نواز کے کیسز کے حوالے سے اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یہ جو چیزیں ڈے بائی ڈے سامنے آتی جا رہی ہیں ان کے حق میں، یہ آنے والا وقت ڈیسائیڈ کرے گا کہ اب کیا یہ یہاں سے ان کے پاسپورٹ کا بھی ایشو نہیں رہا مریم نواز کے، کیا یہ یہاں سے باہر جانے لگے ہیں، یا آنے والے وقت میں نون لیگ کی کیا لاہ عمل ہوتا ہے. اس حوالے سے کوئی تفصیل سامنے آئے گی تو آپ کو بتائیں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرے گا، چینل کو سبسکرائب کرے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پاس.